MQM 90 के ग्रुप में लोगों का वापस आ जाना, शमूलियत इख्तियार करना, माफ़ी मांगना, ऐसा लगता है कि ये 2013, 12 या 10 से पहले की बात है। उस टाइम पर भी ऐसा होता था कि अगर कोई माजी के ऑपरेशन के दौरान जब लोग चले जाते थे MQM को छोड़कर, तो जब MQM का दौर आया था तो काफ़ी लोग माफ़ी मांग कर और हलफनामा देकर और कारकुन की हैसियत से दोबारा रीजॉइनिंग मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में की थी। उसके बाद जो सूरत हाल थी वो सबके सामने। अब फिर जो है एक इत्तलात गुज़श्ता एक हफ़्ते से चलने लगी कि जो राब्ता कमेटी की साबिक मेंबर थी, ये आप लोगों जानते होंगे, ज़ाहिर है जो लोग मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से में हैं या किसी न किसी तरह उसके तंजीमी जो है स्ट्रक्चर से वाकिफ़ है। अंबर जो है, नैन्सी साहिबा जो के बहुत अहम ओहदों पर रही थी, राब्ता कमेटी की रुकन रही थी, बहुत सारी कमेटियों में रही थी, बहुत सारी जिम्मेदारियों पे रही थी, तो वो तकरीबन कोई 5-6 साल पहले MQM को ना सिर्फ छोड़ के चली गई थी, बल्कि जो उनके कायद थे अल्ताफ़ हुसैन साहब, उनके बारे में भी बड़ी नाज़ेबा और नामुनासिब ज़बान इस्तेमाल की गई थी और फिर वो मंज़र से गायब थी। अब वो दोबारा क्यों वापस आई हैं और माफ़ी मांग कर, और वो क्या ये साबित करना चाह रही हैं, या MQM के क्या हालात बदल रहे हैं, इस पर आज मैं आपसे बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। आपसे गुजारिश है कि चैनल को हमारे लाइक करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट बॉक्स में राय अपनी ज़रूर दिया करें कि आपको प्रोग्राम कैसा लगा, अच्छा, बुरा या बहुत ज़्यादा बुरा, जो भी। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार अली बब्बर की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम तमाम फैमिली मेम्बरान को। देखें, ये एक ज़ाहिर सी बात, इतनी बड़ी तंजीम है, इतनी बड़ी पार्टी है, और अब तो पुरानी पार्टी भी इसको कहा जा सकता है, ऐसी बात नहीं है कि कोई नई जमात हो। तो इसके हिसाब से मेरी नज़र से अगर देखा जाए तो ये कोई बहुत बड़ी ख़बर उस तरह नहीं है, क्योंकि अब ज़ाहिर है तकरीबन कोई 40 साल MQM को बने हुए किसी न किसी शक्ल में PMSO को, यानी कि या 50 साल होने वाले हैं, 40-50 साल का अरसा। तो जो जो क्या कहते हैं, अंबर खान, नैन्सी साहिबा की शमूलियत हुई, या क्या कहते हैं, वैसे तो कोई बड़ी बात नहीं, इतनी पुरानी जमात में अंबर खान जैसी एक नज़रियाती कारकुन का वापस आना। इसके दो तरीके हैं देखने का। एक तो कोई बड़ी बात इसलिए नहीं है कि MQM बहुत बड़ी जमात रही है माजी में, अभी पाबंदियां हैं, कई सालों से पाबंदियां हैं, ऑपरेशन झेले हैं, और बहुत सारी जो तकलीफ़ें और प्रेशर के बावजूद भी काफ़ी बड़ी जमात है। तो उसमें ऐसे कारकुनान का या ओहदेदारान का भी आना और चले जाना कोई ज़्यादा मैटर नहीं करता, जिस तरह पीपल्स पार्टी में लोग आ जाते हैं, चले जाते हैं, नून लीग से और PTI से, बड़ी जमातों में ऐसा अमूमन होता है। लेकिन MQM एक नज़रियाती जमात रही है शुरू से, और अल्ताफ़ हुसैन साहब का एक नज़रिया जो है बाकी सियासी जो रवायती जमातें थी उनसे बिल्कुल हट के रहा है। किसी को पसंद आए या ना आए वो एक अलग टॉपिक है, कोई तो उसको बहुत ज़्यादा पसंद करते रहे और कोई बहुत ज़्यादा नापसंद भी करते रहे। लेकिन बेशक इसमें जो है ये बात हकीकत है कि अलग बिल्कुल एक अंदाज़ उनका सियासत का रहा। तो इसमें जो ऑपरेशन के दौरान, जिस तरह मैंने कहा कि जब 92 का ऑपरेशन हुआ था तो बहुत से लोगों ने वफ़ादारियाँ तब्दील कर ली थी। कोई MQM हकीकी में चले गए थे, कोई पीपल्स पार्टी और नून लीग में चले गए थे, कोई दीगर जमातों में चले गए थे। लेकिन जब 2002 के बाद से मामला चेंज होना शुरू हुए थे, तो उसके बाद से काफ़ी लोगों ने शमूलियत इख्तियार की थी, माफ़ीनामे लिख कर दिए थे, और फिर MQM का वो जो दौर था, सुनहरा दौर जिसको कहा जाता है, तो उसमें लोग शामिल हुए थे। अब फिर इसी तरह जो है MQM में लोगों की शमूलियत हो रही है। इन्होंने कारकुन की हैसियत से अपनी ज़िम्मेदारियां संभाल ली हैं। ये पहले तो मरकज़ी ओहदों पर रही राब्ता कमेटी, जो MQM की बड़ी मजबूत सबसे समझी जाती है जगह, वहाँ की रुकन ये रही थी माजी में। अंबर खान साहिबा और अल्ताफ़ हुसैन साहब के काफ़ी करीब रही थी, काफ़ी उनका एतमाद इन पर था, क्योंकि राब्ता कमेटी बहुत ज़्यादा ताकतवर होती है सियासी तौर पर। MQM का जो ढांचा है, जो स्ट्रक्चर रहा है उसमें, तो अब क्योंकि ये दोबारा से इनकी रीजॉइनिंग हुई है, तो जूनियर कारकुन की हैसियत से इन्होंने शमूलियत इख्तियार की है। साथ साथ में इन्होंने अपने वीडियो बयानात भी जारी किए हैं, उसमें ये अल्ताफ़ हुसैन साहब से सबसे पहले ख़ास तौर पर इन्होंने माफ़ी मांगी है अपने रवैये पर, अपनी गुस्ताखियों पर, अपनी बदतमीज़ियों पर, कि उन पर उन्होंने बेहुदा किस्म के इल्ज़ामात लगाए, उन पर शक व शुबा किया, उनके किरदार को और उनकी जो है शख्सियत को जो है मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की। इस पर उन्होंने जो है अल्ताफ़ हुसैन साहब से भी माफ़ी मांगी, और जो MQM के कारकुनान हैं
یا جو عہدیداران ہیں ان سے بھی انہوں نے معافی مانگی کہ کیونکہ ظاہری سی بات ہے الطاف حسین صاحب ایک شخص تو نہیں ہے، شخصیت ہیں اور ان کا ایک کردار ہے، ان کے فالوونگ ہے لاکھوں اور کروڑوں لوگوں میں، تو جب اگر کوئی کسی بڑے لیڈر کے بارے میں کوئی غلط بات کہتا ہے، چاہے وہ میں ہوں چاہے کوئی بھی ہو، تو ان کے جو چاہنے والے ہوتے ہیں ان کا بھی دل دکھتا ہے، ان کو تکلیف پہنچتی ہے اور ان کو برا لگتا ہے، تو انہوں نے ان سب لوگوں سے بھی معافی مانگی کہ جس کو تکلیف ہوئی تھی، جس کا دل دکھا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے مہاجر قوم سے، مہاجر نیشن سے بھی معافی مانگی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ تمام قوم سے، کیونکہ ظاہری سی بات ہے اگر اس وقت آپ دیکھیں کہ اردو بولنے والوں کے اگر کوئی ایک لیڈر ہیں یا سب سے بڑے لیڈر ہیں تو بلا شبہ الطاف حسین صاحب ہیں۔ میں نے جیسا کہ پہلے کہا کہ آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں یا ان سے اتفاق کریں، وہ آپ کا ذاتی مسئلہ ہے، ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کو فالو کرتے ہوں یا پسند کرتے ہوں، لیکن اگر ایک لیڈر کہا جائے گا یا بڑا لیڈر کہا جائے گا تو آج بھی الطاف حسین ہی ہیں، یا پھر کوئی اور جو ہیں وہ چھوٹے چھوٹے کسی گروہ کے، کسی علاقے کے، کسی ایک خاص کمیونٹی کو تو جو ہے نمائندگی کر رہے ہوں گے، لیکن جس طرح پوری قوم کے، پوری نیشن کے نمائندگی الطاف حسین صاحب کے علاوہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اور اس طرح کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو آپ لوگ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں وہ بھی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ضروری نہیں ہے کہ میری یہ گفتگو، یہ باتیں سب لوگ اس سے ایگری کریں۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ الطاف حسین صاحب کی جو بات چیت کی باتیں تھی، جو نیگوسیشن کی باتیں تھی، تو اس کے بعد سے کافی لوگوں کا جو ہے آپ نے دیکھا کہ ایسے ایسے جو صحافی یا اپنے آپ کو صحافی کہلواتے ہیں، جو یوٹیوبرز، تو وہ بھی جو ہے الطاف حسین صاحب کے لیے پروگرام کرنے لگ گئے، جو پرائیویٹ محفلوں میں ان کو بہت زیادہ برا کہتے تھے، اور اپنے پروگراموں میں، یعنی کہ اگر کسی کا چینل آپ اٹھا کر دیکھیں کہ 10 سال سے چل رہا تھا تو اس نے کبھی الطاف حسین صاحب کو کور نہیں کیا تھا، کوئی اگر 10 سال سے صحافت کر رہا تھا تو انہوں نے کور نہیں کیا تھا، لیکن اب وہ کرنے لگے ہیں۔ ان کو لگتا ہے کہ ان کی اہمیت ہے یا شاید ان کا دور آنے والا ہے۔ جس طرح موسمی پرندے آ جاتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ سردیوں میں سائبیرین پرندے یہاں پر ہمارے یہاں آتے ہیں، پورے سندھ میں آتے ہیں، اسی طرح آپ کو پتہ ہے کہ جب جو موسم ہوتی ہے اس کے حساب سے جانور آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں مقامی جانور یا لوگ جو ہمیشہ وہاں رہتے ہیں کسی بھی سخت موسم میں بھی، تو اب سخت موسم والے تو جو الطاف حسین صاحب کے کارکنان جو وفا پرست تھے وہ تو موجود تھے، لیکن اب جو ہے دیگر لوگوں کی آمد بھی ایسا لگتا ہے کہ ہونا شروع ہو رہی ہے، اور اس میں آپ ان یوٹیوبرز کو بھی خود سے چیک کر سکتے ہیں کہ جو اب کرنے لگیں پروگرام، اور کسی نہ کسی طرح ایسا کچھ عرصے میں وہ شو کریں گے کہ شاید وہ ہم سے بہتر پروگرام کرتے ہیں یا ہم سے زیادہ کرتے ہیں۔ اسی طرح سیاسی کارکنان اور قائدین کی بھی بات ہوتی ہے، تو یہ یعنی کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ چل رہا ہے۔ میں ابھی اس پر کیونکہ ایک الگ پروگرام کروں گا، ایک الگ ٹاپک ہے، تو لہٰذا اس موضوع کو فی الحال میں اتنا ہی کہ جو ہے کلوز کرتا ہوں۔ آپ لوگوں کی رائے کا میں منتظر رہتا ہوں، لیکن رائے بہت کم آتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ کھل کر اپنی رائے ضرور دیں گے، اور جن دوستوں نے ابھی بھی میرے اس چینل کو نئے کو سبسکرائب نہیں کیا تھا، کائنڈلی سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں، اور اپنے دوست اور فیملی سے بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ فی الحال میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔